अस्सलाम वालेकुम। उर्दू न्यूज़ नेटवर्क से मैं हूँ लारेब इश्तियाक। आज हम PNC में मौजूद हैं जहाँ 2 रोज़ा बुध मत कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसका इनेकाद हुकूमत पाकिस्तान ने किया है और इसकी इफ्तिताह सदर मुमलिकत डॉक्टर अलवी ने की है। कहते हैं पाकिस्तान में बुध मत की तारीख 3000 साल पुरानी है। इस कॉन्फ्रेंस में 10 ममालिक के वफूद भी शामिल हैं। उसके अलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी दिलचस्पी ले रहे हैं। आइए चलते हैं लोगों से इस कॉन्फ्रेंस के तासुरात जानते हैं। What do you say about this event, your experience? Please share this. I think up to this moment, my only feeling and appreciation is that I feel happy. There's no other words than happy that I could describe my feelings at the moment. मैं बहुत खुश हूँ पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम सर, आप मुझे ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इस हवाले से कुछ बताएं। ये मेरा फर्स्ट टाइम जलाल हुसैन साहब से लिंक था, तो उन्होंने मुझे दावत दी इस्लामाबाद आने की। मैं आया लाहौर से और मिक्स मीडिया में मैं काम करता हूँ और इसमें मैंने बुद्धाइज़्म को शो किया है, साथ एक जो पीस का मैसेज है उसको शो किया है और हमारे लिए बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है। और मैं चाह रहा हूँ कि आर्टिस्टों को आइंदा भी प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए और ये हर साल होना चाहिए। आप मुझे ये बताएं कि इस तरह के जो इवेंट्स हैं ये होने चाहिए, यानी इस तरह के इवेंट्स हमें आगे फ्यूचर में वो फ़ायदा देते हैं यानी? ऐसा है ना, हमारे यहाँ आर्ट को वैसे भी इतनी पज़ीराई नहीं मिलती जैसे बाकी ममालिक में मिलती है, लेकिन यहाँ पे अगर हम चंद आर्टिस्ट भी मिल के कोई इस तरह का इवेंट ऑर्गेनाइज़ करते हैं या उसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो हमारे स्टूडेंट्स हैं, हमारे आगे आने वाली जनरेशन है, उनको एक ओपन स्पेस मिलती है कि आया ये भी एक प्रोफेशन है। लोग अभी तक आर्ट्स को एज ए प्रोफेशन मानते हुए भी सोचते हैं, लेकिन इस तरह के इवेंट्स के आप प्रोफेशनली इस काम को लेके जा सकते हैं, उसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट। जैसे बाकी चीज़ों को हम डेली बेसिस पे लेके जाते हैं, यहाँ पे तो इवेंट्स बहुत अरसे बाद कोई इवेंट होता है जिसमें बहुत कम आर्टिस्ट को बुलाया जाता है या अप्रोच नहीं है, लोगों का नाम नहीं है। तो इस तरह आप खुद से या आर्टिस्ट भी आगे आएँ, खुद अप्रोच करें, या आप जो ऑर्गेनाइजर्स हैं वो इन लोगों को इकट्ठा करें और ऐसे इवेंट्स डिफरेंट टॉपिक्स पे, ये तो एक टॉपिक है, हर टॉपिक पे इस तरह के आर्ट इवेंट्स, आर्ट फेस्टिवल, आर्ट एग्जीबिशंस होने चाहिए। मैम, आप इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से क्या कहना चाहेंगी? ऐसे कॉन्फ्रेंस आगे मुस्तकबिल में होने चाहिए, यानी इस कॉन्फ्रेंस से लोगों को एजुकेट हो रहे हैं यानी? जी बिल्कुल, ऐसे कॉन्फ्रेंसेस बिल्कुल होने चाहिए। जैसे कल प्रेसिडेंट साहब ने भी कहा कि टॉलरेंस जो है ना दूसरे रिलीजन के लिए वो बहुत ज़रूरी है और ऐसे कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो हमेशा होने चाहिए। लोगों को बताना चाहिए कि दूसरे रिलीजियस लोगों के साथ कैसे मिलजुल के रहना चाहिए। What do you see religious tourism in Pakistan? I see for me it's like the discovery, a new place, a good place, a wholesome place, a holy place here. Because before that we no opportunity to understand more, just read in book. When I reach and touch the earth of Pakistan, I feel the so happy, sunshine, smiling everyone like yours. I respect very much. I find the equanimity, tolerance and peaceful in this land. I will be more our disciples to come back here. This is an international Buddhist conference. People coming from all over the world to talk about the archaeology of Pakistan's Buddhism sites and some of the artwork and the cultural traditions of Buddhism. And then I'm also here to present on interfaith harmony. इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? ये बेनिफिशियल है या नहीं? देखिए, बिल्कुल बज़ाहिर बिल्कुल बहुत बेनिफिशियल है। ये कॉन्फ्रेंसेस ही हैं जो पाकिस्तान के बुद्धिस्ट हेरिटेज को लेके उसको रोशन करती हैं। ये पहली दफ़ा एफ़र्ट हुई है क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी सिल्क सेंटर की तरफ से और बहुत बाहर से इंटरनेशनल डेलीगेट्स भी आए हैं। ये देख के मज़ा आ रहा है और डेलीगेट से इंटरेक्ट करके पता लग रहा है कि उन लोगों को बहुत हैरत है कि पाकिस्तान में हमारी हेरिटेज जो है, जितनी कदीम हेरिटेज है और जितनी डाइवर्स हेरिटेज है, ये दुनिया के बहुत कम मुल्कों में है। हमें सबसे ज़्यादा तो अपने मुल्क की परसेप्शन बदलनी है, यहाँ पे भी लोगों को बुला के और बाहर जाके भी, क्योंकि कॉन्फ्रेंसेस से हम अपनी हिस्ट्री, सकाफ़त, हेरिटेज को तो दिखा सकते हैं, लेकिन जब तक हम लोगों को ये ना समझा सकें कि पाकिस्तान डेंजरस जगह नहीं है, क्योंकि दुनिया में हर एक में यही तासुर है कि जी पाकिस्तान बहुत डेंजरस जगह है। और हालांकि मैं तो 70 मुल्कों में जा चुका हूँ, 4 कॉन्टिनेंट्स में रह चुका हूँ,
Pakistan is actually one of the safest places in the world. بہت اچھا انیشیٹو ہے اس طرح کی کانفرنسز کا، اور پاکستان کا جو امیج دنیا کے سامنے بہت پازیٹیو جا رہا ہے کہ ہم ڈفرینٹ ریلیجنس کے بارے میں کانفرنس کرا رہے ہیں، تو ایک ریلیجیس ہارمنی کریٹ ہوتی ہے، تو دیٹ از ویری اے گڈ تھنگ فار کنٹری. ریلیجن کے اندر جو مختلف سیکٹس ہیں، جیسے کہ مسلمان بینگ اے مسلم جو ہے مختلف سیکٹس ہیں، ان کے لیے بھی یہ ہونی چاہیے. بہت اچھا ایکسپیرینس ہے اور اس سے انٹریکشن بھی ہوتی ہے، نالج بھی شیئر ہوتا ہے، ہم مختلف لوگوں کے ویوز بھی جانتے ہیں. تو اس سے بہت اچھا ونڈرفل مطلب یہ ایک کوشش ہے جو کہ کی گئی ہے. آج آپ نے کانفرنس اٹینڈ کی، آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اس طرح کی کانفرنسز ہونی چاہیے، پروموٹ کرنا چاہیے پاکستان میں؟ ہاں جی بالکل پروموٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بدھزم کے اوپر ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں جو ہیں وہ پاکستان بھی فیس کرتا ہے. یعنی میں نے جو اس وقت پریزنٹیشن دی ہے وہ افغانستان، ایران اور پاکستان سے ریلیٹڈ تھی، اور یہ ہے کہ اس میں انٹرفیتھ ہارمنی کے تھرو مطلب ہارمنی ہونی چاہیے. اور بدھزم پر اس طرح سے ہے کہ یہ دونوں انٹروفیتھ ہارمنی ہو اور انٹرافیتھ ہارمنی ہو، دونوں کے نا ڈائلاگز کر کے ڈسکشن کر کے تو ہم اس میں بہت ساری کنٹروورسیز کو ختم کر سکتے ہیں. اس میں ڈیمولشنگ کرتے ہیں ایسی چیزیں جو نیرو مائنڈڈ ہے، لوگوں کے ذہن میں ایسی چیزیں آتی ہیں، تو اس کو جب ہم ایکول ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں، تو ہمیں بہت ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے کہ نہیں ایسے نہیں ہے. تو اس طرح سے مطلب یہ ڈائلاگز ہونے چاہیے، اور یہ کانفرنسز جو ہے لوگوں کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹیز ہوتی ہیں کہ آپ اس اپرچونیٹی کو اویل کریں. خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے لیے ان کے پاس بہت زیادہ نالج آتا ہے. پاکستان کے اندر ایسے کانفرنسز بار بار ہونے چاہیے. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ انٹلیکٹ جو مختلف ایریاز پہ کام کر رہا ہے وہ ان کو ملنے کا ایک ریزن بن جاتا ہے. ملنے کے بعد سب جو انٹلیکٹ ہے، ملک کی انٹلیکٹ، وہ ایک ذہن پر آ جاتی ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. یہ راستہ دکھاتی ہے ہم سب کو ایز اے کولیکٹیو، اور انڈیویجول جو انڈیویجولی ریسرچز کر رہے کام کر رہے ہیں ان کو بھی ایک راستہ دکھاتا ہے کانفرنس. آل دا ورلڈ جن ممالک کے پاس اتنا ورتھ فل ہیریٹیج ہے، وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ سرمایہ کماتے ہیں. اور ہمارے ہاں کیونکہ ہم لوگوں کا تھوڑا پرابلم جو ہے وہ ایک ڈائلیما کہہ لیں گے کہ ہم سیکٹیرینزم اور کچھ اپنے ایک پرٹیکولر تھاٹس کی وجہ سے یا کچھ کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے وہ ان چیزوں کو اس طرح پروموٹ نہیں کر پا رہے ہوتے نا. لیکن باقی ان چیزوں کو ضرور پروموٹ کرنا چاہیے. یہ بیسیکلی آپ کو ایکسپوجر بڑھاتے ہیں اور آپ کے اندر ایک ایسی کوالٹیز کو ڈیولپ کرتے ہیں جس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں ہر گروپ کے، ہر ریلیجن کے فالوور کو جو ہے وہ ایک پرٹیکولر رسپیکٹ دینی ہے. ہمیں اس کا پوائنٹ آف ویو سننا ہے. جب ہمارے اندر یہ کانسیپٹ آ جاتا ہے تو آٹومیٹکلی ہم ود اسلام جو ہمارے یہاں سیکٹیرینزم ہے، ہم تب بھی دوسرے کا پوائنٹ آف ویو سننے کے لیے اتنا بڑا دل کر لیتے ہیں. تو وہ خود بخود اگر ہم ان چیزوں کو پروموٹ کریں گے نا، تو خود بخود دائرۂ اسلام کے اندر رہتے ہوئے یہ جو فرقہ بندی ہے نا، یہ بھی پیچھے چلی جائے گی. جو کام کرنے والے ہیں، نئی سے نئی کریشن کرنے والے ہیں، انہیں چاہیے کہ مزید اچھے سے اچھا کام کریں تاکہ لوگ دیکھ سکیں اور اس سے مستفید ہوں. تو ناظرین، آپ نے جانی کانفرنس کے شرکاء کی رائے. ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کی کانفرنس کا ملک میں انعقاد ہونا چاہیے تاکہ لوگ ایک دوسرے کے مذہب کے بارے میں جانیں. اس طرح ملک میں مذہبی سیاحت کو فروغ مل سکتا ہے. پھر ملیں گے ایک نئے شو کے ساتھ. اللہ حافظ.